बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक सहाफ़ी हैं, उनका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से है और उनके भाई भी खुफिया एजेंसी में रहे। और वो जो सहाफ़ी हैं वो इमरान खान के अच्छे खासे नाक़िद तस्वुर किए जाते हैं। उन्होंने रात कहा कि मैं इमरान खान का हामी कभी भी नहीं रहा, लेकिन ये बात मानता हूं कि एक खास ताकतवर तबके का जो जुल्म जबर और प्रोपेगेंडे का हरबा था, इमरान खान ने उसको नाकाम बना दिया। न सिर्फ नाकाम बना दिया है बल्कि उनको खौफ और तजब्जुब के अंदर भी शिकार कर दिया है। अब ये एक बहुत बड़ी बात है। ये होता था, किरदार कुशी जैसे इद्दत जैसा केस बनाया गया, मुख्तलिफ ऑडियो लीक्स की गई, बात नहीं बनी। फिर बुशा बीबी की वो जो डायरी है और बहुत सारी और बेहूदगी की गई। फिर जो कुछ लोगों के घरों, चादर चार दीवारी, लोगों के गिरबानों तक हाथ पहुंचे, कोई कसर रह नहीं गई, कोई बहन बेटी का एहतराम नहीं किया गया। अब ये तो मुनीफ फारूक जैसे लोग भी कहते हैं ना कि जी बड़ा जुल्म हुआ है, मैं मानता हूं फलां फलां, लेकिन फिर कौम इमरान खान के साथ खड़ी हुई। कौम ने हर चीज का रद्द-ए-अमल दिया और 8 फरवरी को उन्होंने कर दिया। लेकिन अब उससे जो खौफ है, जो डर है, जो पता चल रहा है कि डर क्या है, वो अभी मालूम हो रहा है। अब चूंकि इमरान खान की रिहाई, मुज़ाकरात, इस किस्म की बातें हो रही हैं और अब तजावीज़ भी हैं, तो उस हवाले से एक ये भी तजवीज़ आई जो अली मोहम्मद खान है, उन्होंने कहा जी आप मुज़ाकरात के अंदर शाह महमूद कुरैशी को शामिल करें, कोट लखपत जेल से उनको ला के मुज़ाकरात में बढ़ाएं। और इसके हवाले से अच्छी बात यह है कि हुकूमत का अगर वो समझती है कि उन्होंने मुज़ाकरात जो कल राना सनाउल्लाह लाहौर में कह रहे थे कि हम खुलूस से नीयत से इन मुज़ाकरात को कामयाब करना चाहते हैं, तो उसमें वजन बढ़ेगा। ये तजावीज़ है। लेकिन असल बात जो डर है वो क्या है, जो मैं आपको बताना चाहता हूं, उसका हवाला रात दिया नुसरत जावेद साहब ने। हुआ यह कि जब जनरल ज़िया का एक बदतरीन मार्शल लॉ, हमें मार्शल लॉ ने तबाह किया। देखिए जनाब, ये मार्शल लॉ ना होते तो हम किसी जगह पहुंच जाते। इंडिया और पाकिस्तान में फर्क क्या है? वहां फैसला साज वहां का वजीर आजम है, वहां इख्तियार वजीर आजम के पास है, वहां अकाउंटेबिलिटी वजीर आजम के पास है। और कल हमारे यहां ख्वाजा साद रफी कह रहे थे ये नहीं हो सकता सियासतदान रगड़ा खाए और जो रिटायर होने वाले साहब हैं वो जाके गोल्फ खेलते रहे, और उन्होंने जो किया कोई पता भी नहीं है, और बाद में वो फिर उसका भी मलबा सियासतदान पर डाला जाए। तो जनरल ज़िया के एक बदतरीन किरदार था जनरल ज़िया पाकिस्तान की तारीख का, जिसने मजहब का इस्तेमाल किया, जिसने हर रूप इख्तियार किया अपने इख्तिदार को दवाम देने के लिए। तो बेनज़ीर चली गई मुल्क से बाहर। जब उनके वालिद वाले मामलात हुए, फिर वो वापस आई 1986 के अंदर, तो उनका लाहौर में इस्तकबाल हुआ। लाहौर कहा जाता है कि वो एयरपोर्ट से मीनारे पाकिस्तान जब पहुंची घंटों लग गए, और मीनारे पाकिस्तान के ऊपर वो जितना बड़ा इज्तिमा था वो एक अपनी तारीखी हैसियत रखता है। और जाहिर है उस वक्त सोशल मीडिया भी नहीं था, उस वक्त टीवी भी नहीं था, तो इसमें कोई शक नहीं है। और लोगों को आमरीत से और उस मार्शल लॉ से नफरत थी, और लोगों ने शदीद नफरत का इजहार किया। अब इनका ख्याल क्या है? नुसरत जावेद साहब ने बताया, उनका ख्याल यह है कि जी अगर इमरान खान रिहा हो गए तो वो पेशावर से कराची तक जुलूस निकालेगा, और उनके तारीखी जुलूस होंगे, और वो रिकॉर्ड तोड़ देगा जो 10 अप्रैल 1986 को बेनजीर भुट्टो का जुलूस निकला था। मतलब यह हुआ कि आपने इमरान खान को गिरफ्तार किया, जेल में बंद रखा। अब आपको यह भी डर लगता है कि रिहाई के बाद जो लोग उससे इस्तकबाल के लिए आएंगे, उससे हमारी अनाओं को नुकसान पहुंचेगा, उससे हमारे ताकत के उस निजाम को, कि देखो लोग उसको नहीं मान रहे, लोग उसके साथ हैं जिस पे ये जुल्म और जबर जिसकी पार्टी के साथ हो रहा है। और पहली बार लोग किसी सियासतदान की बात के ऊपर यकीन कर रहे हैं और कह रहे हैं जो वो कह रहा है वो सही कह रहा है। ये बुहरान कम से कम पहले नहीं था, और ये वाकतन उस तरफ बुहरान जो है वो बहुत ज्यादा है। अब चूंकि ये बात है कि रिहाई वाली बातें हो रही हैं, और फिर उसमें एक ज़ाहिरन कहा जा रहा है कि शायद दबाव आए, तो उसमें भी जी नया फैसला सुनाया गया। मसला यह है कि हम बहुत सारी चीजें आजकल वो खुद नहीं फैसले सुनाते या खुद नहीं फैसले करते, हमें कहीं और से फैसले सुनाए जाते हैं। और इस किस्म का ही एक और फैसला है, और वो अमेरिका के हवाले से जनाबे, अब हमें कौन बताता है फैसले? अब हमें मुनीफ फारूक बताता है कि हमारे फैसला साज क्या सोच रहे हैं। हमें
حسن ایوب بتاتا ہے کہ ہمارے فیصلہ ساز کیا سوچ رہے ہیں. ہمیں طلعت حسین بتاتے ہیں کہ جناب ہمارے فیصلہ ساز کیا سوچ رہے ہیں. ذرا چوائس تو دیکھیں, ذرا چہرے تو دیکھیں, ذرا چینل اور میڈیم تو دیکھیے. تو جناب منیف فاروق نے کہا جی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کا فیصلہ ہے کہ امریکہ سے ہمارا باعزت تعلق ہوگا, اور اگر کسی نے دباؤ ڈالنے کی کوشش کی تو ہم اسے بیرونی مداخلت تصور کریں گے, اور پاکستان یہ بالکل قبول نہیں کرے گا. دیر آئد درست آئد. یہ ایک شخص تھا وزیر اعظم اس ملک کا جس کا نام تھا عمران خان. اس نے کہا تھا کہ ہم دوستی سب سے رکھیں گے, غلامی کسی کے نہیں کریں گے, برابری کی بنیاد کے اوپر تعلقات رکھیں گے. اور یہاں پورا زور لگایا گیا اس کی جب حکومت گر گئی تو اس نے بتایا میری حکومت کیسے گری ہے. تو اس نے سوال نہیں کیا اس بار جو نواز شریف سوال کرتے نا مجھے کیوں نکالا, بلکہ عمران خان نے جواب دیا کہ میری حکومت کیوں گرائی گئی, کس نے گرائی, اور قوم نے اس بیانیے کو اس بتانے کو قبول کیا. تو اب اسے کہا گیا یہ مداخلت نہیں ہے, سازش نہیں ہے, فلاں فلاں اس قسم کی باتیں. تو اب کہا جا رہا ہے جی وہ ہم نہیں ہونے دیں گے. بالکل ٹھیک ہے جناب, آپ کریں, ان کا مقابلہ کریں, آئی ایم ایف کا مقابلہ کریں, دیگر کریں. آپ کے وزیر خزانہ صاحب جو آپ کی چوائس ہیں وہ فرما رہے ہیں جی مسائل زیادہ ہیں اور جادو کی چھڑی نہیں ہے کہ سب ایک دم ٹھیک ہو جائے. نہیں, آپ ماشاءاللہ سے یہاں تو عمران خان کی جو وہ ہے گفتگو اس کو کوٹ کر کے بتایا جا رہا تھا. عمران خان نے بھی مان لیا پاکستان کی معیشت بڑی, ہاں جی بڑی معیشت ترقی کر رہی ہے. آپ چھوڑے نا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں, آپ پوچھیں اپنے گھر میں اپنے بچوں سے, آپ پوچھیں اپنی والدہ سے, اپنی بیوی سے, اپنے کسی بھی عزیز سے, اپنے ڈرائیور سے, اپنے آس پاس 15-20 لوگوں سے پوچھیں کہ ان کا مہینہ کیسا گزر رہا ہے. سمپل. آپ چھوڑ دینا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں, ہو سکتا ہے میں بھی غلط بیانی کر رہا ہوں, ہو سکتا ہے میں بھی کوئی ایسی چیز آپ کروں. تو آپ خود کریں نا, میرے اوپر بھی ریلائی کیوں کر رہے ہیں. آپ جائیں, آپ کسی شادی پہ جائیں گے, کسی فوتگی پہ جائیں گے, کسی سوشل گیدرنگ میں جائیں گے, کسی فیملی گیٹ ٹوگیدر میں جائیں گے, کسی دوستوں کے گیٹ ٹوگیدر میں بیٹھیں گے, وہاں بیٹھ کے ایمانداری سے 10 سے 15 لوگوں سے سروے کر لیجئے کہ کیا آپ کا مہینہ, آپ کی سیلری آپ کے سب میں گزر رہا ہے, آپ کو جواب دے دے گا. ایک امپورٹنٹ خبر میں نے کل دی تھی, میں نے کہا تھا کہ کرم کا وہ معاہدہ ہو گیا ہے, تو اس میں تھوڑی سی وہ میں آپ سے وہ کرنا چاہتا ہوں, اس میں تصحیح کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہ جرگہ چونکہ جاری تھا اور جرگہ یہ رات گئے تک جاری رہا, اور بتایا گیا کہ فریقین کے درمیان عمومی طور پہ جو اتفاق رائے ہے وہ ہو چکا ہے, لیکن چند ایک نکات ہے جو اس کے اوپر جو مشاورت ہے وہ چل رہی تھی. تو اب وہاں سے خیبر پختونخوا کی حکومت نے یہ بتایا ہے کہ جو کرم کا جرگہ ہے وہ ایک بار پھر بغیر کسی فیصلے کے ختم ہوا ہے, اور جو فریقین ہیں انہوں نے 2 دن کا وقت مانگا ہے, اور یہ منگل کو جرگہ جو ہے وہ دوبارہ شروع ہوگا, اور بیرسٹر صاحب نے اس کی تصدیق کی ہے. تو چلے اللہ خیر کرے کہ جلدی سے جلدی, آج سنڈے ہے, کل منڈے اور پرسوں ٹیوزڈے ہے, تو ٹیوزڈے تک بھی یہ معاملہ حل ہو جائے. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ ہو جانا چاہیے. لاہور سمیت مختلف شہروں کے اندر دھرنے دیے جا رہے ہیں, دھرنے ہوں یا نہ ہوں ہم سب لوگ اس کے اوپر رنجیدہ ہیں, ہمیں تکلیف ہے. کسی بھی جگہ کے اوپر ناحق انسان کی جان نہیں جانی چاہیے, اور پھر جن بنیادوں پہ سب کچھ ہے, اور پھر جان جائے تو آپ اس کو یہ تو نہیں کہہ سکتے یہ اس حکومت کی, یہ سب کی ناکامی ہے. یہ خیبر پختونخوا حکومت کی, یہ وفاقی حکومت کی, یہ انٹیلیجنس ایجنسیز کی, یہ میڈیا کی, میری, آپ سب کی. ہم سب کو ماننا چاہیے. ہم مانیں گے تو ایک مسئلے کے حل کی طرف جائیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.